उस धमकी के बारे में जो भारत की तरफ से पाकिस्तान को दी गई है और ये एक सीरियस थ्रेट है। ये धमकी जो है वो जंग की है, एन एक्ट ऑफ वॉर, एक ऐसा जंगी अमल जो कि इंडिया माजी में भी कहता रहा है और एक मरतबा फिर अब इंडिया के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने एक स्टेटमेंट दी है पाकिस्तान से मुतल्लिक। उसके और यह भी मैसेज देने में हमने कामयाबी हासिल की है। हम यहाँ पर तो आतंकवाद मिटाएंगे ही, यानी बाहर से उसे अंजाम दिया जाएगा तो उस धरती पर भी जाकर, सीमा के पार भी जाकर आतंकवाद के खिलाफ कार्रवाई करने में हम संकोच नहीं करेंगे। यह हमारा फर्म डिसीजन है। मैं तुम्हारे दादा दादी माँ बाप जैसे परेशान कुन जिंदगी नहीं गुजारने दूंगा। 1971 की इंडिया पाक जंगों के दौरान पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के मुहाजिरीन की कुर्बानियों को भी याद किया जाएगा। एक अजीब किस्म की खामोशी भी नजर आई कश्मीर के अंदर। तो इंडिया ने क्या किया? इंडिया ने 10 साल लगाए और पूरी दुनिया में ये शोर मचाना शुरू किया, पाकिस्तान दहशतगर्दी करता है। अब ये स्मार्टली उन्होंने किया क्यों? और मैं क्यों कह रहा हूं स्मार्टली? क्योंकि जो भी दुनिया में फ्रीडम स्ट्रगल्स हैं, जो आज़ादी की जिद्दोजहद है, वो कानूनन जुर्म नहीं है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हिंदुस्तानी स्पेशल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के एक और बयान से पूरे पाकिस्तान में मातम छा गया है। दोस्तों, दरअसल जो राजनाथ सिंह हैं, उन्होंने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि जो भी हमारे देश के खिलाफ षड्यंत्र रचेगा, चाहे वो हमारे धरती पर हो या फिर हमारे बॉर्डर के पार हो, हम वहाँ पर जाके कार्रवाई करेंगे। दोस्तों, इसके पहले जो अजीत डोवल साहब हैं, जो हमारे एनएसए हैं, उन्होंने भी ये बात कही थी कि जो कोई भी इंडिया के खिलाफ साजिश करेगा उसका हम ऐसा ही हल करेंगे। उस समय भी जो बयान था वो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में आया था, लेकिन अब भारत के रक्षा मंत्री जो राजनाथ सिंह हैं, उनकी तरफ से ये बयान आना, ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा चैलेंज हो गया, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया जो है वो इसको बहुत गंभीरता से ले रही है, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया का ये कहना है कि भारत जो है वो हम पर कुछ कार्रवाई कर सकता है। दोस्तों, आपको पता होगा कि जो भारत है वो लगातार सारे कंट्री से वर्ल्ड के वो ये कहता आ रहा है कि हमें जो आतंकवाद है उस पर ध्यान देना चाहिए और जो कुछ भी इसका समर्थन कर रहा है उस देश पर कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। और दोस्तों, इसका असर भी देखने को मिला है, क्योंकि आज सारे जो कंट्री हैं वो आज आतंकवाद पे भारत के साथ हमेशा खड़े नज़र आते हैं और वो कहते हैं कि आतंकवाद जो है वो पाकिस्तान करवा रहा है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया और इन सब चीज़ों पे क्या बात कर रही है। आज बात करेंगे कश्मीर के हवाले से, और कश्मीर के हवाले से इसलिए कि इसके हवाले से पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बात होती है। बेशक कुछ हो या ना हो, लेकिन ये पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा रहा है और बहुत दफ़ा इसको मेरे ख्याल पॉलिटिकल गेम्स के लिए भी इसका इस्तेमाल बहुत हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। 2019 अगस्त 5 अगस्त 2019 के बाद प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नरेंद्र मोदी जी का पहला दौरा कश्मीर आप मेरे चैनल पे और इसके अलावा भी तकरीबन सारे मीडिया ने कवर किया, उनका दौरा रहा। लेकिन दौरे के अंदर रहा क्या, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें, ऐसी चीजें हुई हैं कुछ जो शायद पहले नहीं नजर आती थी कश्मीर में। जब भी कोई हेड ऑफ द स्टेट जो हिंदुस्तान के होते थे, जो भी प्राइम मिनिस्टर होते थे, उनके दौरे के दौरान वो चीजें नजर नहीं आती थी। मोदी जी ने कहा क्या? हाँ, हमारे साइड के कश्मीर में प्रोटेस्ट रहा, वहां पे प्रोटेस्ट किया गया और कहा गया कि मोदी जी वहां का दौरा नहीं कर सकते। और जो भी एक कहानी आप सबको पता है, क्योंकि 70 सालों से चल रही है, तो सबको पता है कि यार क्या क्या होता रहा और क्या क्या चीजें हुई। वो हुआ और उन्होंने कहा कि ये दौरा उनको नहीं करना चाहिए। लेकिन क्यों? ये मेरा सवाल है कि क्यों नहीं करना चाहिए और क्या ऐसी चीजें हैं, मतलब जिसे कहते हैं कि एक प्रोटेस्ट करना एक जमहूरी हक है। मैं बिल्कुल इसके साथ खड़ा हूं, कोई भी करता हो, लेकिन उनको दौरा क्यों नहीं करना चाहिए था? दौरे की जो मेन चीज थी उसमें उन्होंने क्या कहा? आर्टिकल 370 की मनसूखी के बाद नरेंद्र मोदी का कश्मीर का पहला दौरा था और उन्होंने कहा क्या? मैं तुम्हारे दादा दादी माँ बाप जैसे परेशान कुन जिंदगी नहीं गुजारने दूंगा। ये वहां पे जो कौमी पंचायत राज दिन के मौका पर खिताब कर रहे थे, उसमें उन्होंने कहा कि जो आप लोगों ने, जो आपके यानी फोर फादर्स ने तकालीफ उठाई हैं,
وہ میں آپ کو نہیں اٹھانے دوں گا۔ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں مودی جی کے دورے کو یوم سیاہ کے طور پہ منایا گیا اور کہا گیا کہ ہندوستان مخالف مظاہرے کیے گئے۔ اس دھمکی کے بارے میں جو بھارت کی طرف سے پاکستان کو دی گئی ہے، اور یہ ایک سیریس تھریٹ ہے، یہ دھمکی جو ہے وہ جنگ کی ہے، این ایکٹ آف وار، ایک ایسا جنگی عمل جو کہ انڈیا ماضی میں بھی کہتا رہا ہے، اور ایک مرتبہ پھر اب انڈیا کے وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے پاکستان سے متعلق۔ اس کے اوپر پھر شہباز شریف کی حکومت، آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں اب ایک نئی حکومت موجود ہے، اور دفتر خارجہ ظاہر ہے کہ اب ایک نئی حکومت کی پالیسیز کو لے کر چل رہا ہے۔ انہوں نے انڈین وزیر دفاع کو کس قسم کا حیران کن جواب دیا، وہ بھی میں اس ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اس کے کانٹیکسٹ کو بھی سمجھ لیں گے، اور تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ میں اس ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔ پہلے دھمکی کی بات کر لیتے ہیں، اور اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ انڈیا اور پاکستان دو دشمن ممالک ہیں، ایڈورسریل ریلیشن شپ ہے، اور پاکستان کا جو پورا سیکیورٹی کا فوکس ہے، آرمڈ فورسز کا فوکس ہے، پاکستان کی جو دفاعی تیاریاں ہیں وہ صرف اور صرف انڈیا کے کانٹیکسٹ میں ہیں۔ کبھی آپ کو نہیں یہ سننے کو ملا ہوگا کہ پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے یا پاکستان کی ملٹری کی طرف سے یہ کہا گیا ہو کہ ہم فلاں ملک کے خلاف جو ہے وہ جنگی تیاریوں میں مصروف ہیں، اس کے لیے ہم اسلحہ جو ہے وہ پروکیور کر رہے ہیں، ڈیفنس ڈیلز کر رہے ہیں، جنگی مشقیں کر رہے ہیں۔ کاؤنٹر ٹیررزم کا بھی جہاں پر معاملہ آتا ہے وہاں پر بھی ون وے اور دی ادر ریفرنس جو ہے وہ انڈیا تک جاتا ہے کہ انڈیا پاکستان میں دہشت گردی کرتا ہے، اس سے نمٹنے کے لیے ہم یہ تیاریاں کر رہے ہیں۔ پھر ساری جو پروکیورمنٹ آف اکوپمنٹ ہوتی ہے یہ ساری اس مد میں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان اور انڈیا کئی جنگیں لڑ چکے ہیں، اور اگر سرحدوں کے اوپر جنگ نہ بھی چھڑی ہو، یہ دو ملک ایسے ہیں جن کے درمیان لفظی جنگ جو ہے وہ ہمیشہ چلتی رہتی ہے، اور پھر مختلف حکومتیں ان کی اپنی پالیسی ہوتی ہے کہ کس طریقے سے ٹیک آن کرنا ہے دوسرے ملک کی دھمکیوں کو۔ معاملہ یہ ہے کہ جناب انڈیا کے وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ، اور ایونٹ ہو رہا تھا بھارتی ریاست آسام میں، اور یہ ریلیٹڈ تھا، یہ ایونٹ بھی ریلیٹڈ تھا 1971 کی جنگ کے حوالے سے، جس میں آپ کو معلوم ہے کہ بھارت نے پاکستان کے خلاف سازش کی، اور یہ سازش متعدد لیولز کے اوپر نریندر مودی کی حکومت آنے کے بعد بھارت نے یہ اعتراف کیا ہے کہ انڈیا بحیثیت ایک ملک اس سازش میں شریک تھا، اور ظاہر ہے کہ یہ جب وہ خود اپنے اس سارے معاملے سے پردہ اٹھاتے ہیں تو پھر پاکستان کو اب یہ جو ہسٹوریکل ریفرنسز ہیں ان کے اوپر بات ضرور کرنی چاہیے، انٹرنیشنلی کرنی چاہیے۔ دو چیزیں ہوئی، یہ ایونٹ ہو رہا تھا 1971 کے وار کے، جو ان کے مطابق ان کے ہیروز ہیں ان کو جو ہے وہ فیلیسیٹیٹ کرنے کے لیے، ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، ان کو پیسے دینے کے لیے، ان کو سرٹیفکیٹس دینے کے لیے یہ ایونٹ ہوا آسام میں۔ وہاں پر جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے کیا گفتگو کی، راج ناتھ سنگھ نے کن الفاظ میں پاکستان کے ریفرنس میں نام لیے بغیر جو دھمکی دی وہ ایکٹ آف وار ہے، اس کے اوپر پھر کیا رسپانس دیا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔ اور ویسے بھی ہم جو شہباز شریف صاحب ہیں ان کی حکومت میں جو خارجہ پالیسی ہے اس کی جو دیگ بنی ہے چاولوں کی، اس کا پہلا دانہ جو ہے وہ چکھ چکے ہیں، پہلے اندازہ ہے کہ کس طرح سے معاملات وہ لے کر آگے چلنا چاہتے ہیں انڈیا کے ساتھ۔ لیکن پہلے دیکھ لیتے ہیں جناب دھمکی کیا ہے۔ اکنامک ٹائمز نے اس کے اوپر کیا لکھا ہے؟ اکنامک ٹائمز کہتا ہے کہ انڈیا will not hesitate to cross border if terrorists target country from outside، یعنی کہ سیما پار کارروائی میں سنکوچ نہیں کریں گے، یہ کہا۔ یہ سن لیں پہلے راج ناتھ سنگھ نے کہا کیا۔ ہم یہاں پر تو آتنکواد مٹائیں گے ہی، یعنی باہر سے اسے انجام دیا جائے گا تو اس دھرتی پر بھی جا کر، سیما کے پار بھی جا کر آتنکواد کے خلاف کارروائی کرنے میں ہم سنکوچ نہیں کریں گے، کارروائی کرنے میں سنکوچ نہیں کریں گے۔ اچھا، یہ انڈیا نے آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ تقریباً 10 سال سے خاص طور پر بہت ہی سمارٹلی ایک کام کیا دہشت گردی کو پاکستانی ریاست کے ساتھ جوڑنے کا۔ انڈیا خود کرواتا ہے پاکستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گردی۔ کلبھوشن جادو اس کا جیتا جاگتا ثبوت ہے، جس کے اوپر پی ایم مودی کی ریلی کے بعد یہ بہت ممکن ہے کہ وزارت داخلہ امت شاہ 8 مئی کو جموں میں ایک ریلی نکالیں گے۔ اس ریلی میں پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر کو واپس لینے کا نعرہ لگانے کی بات بھی کہی جا رہی ہے، تاہم اس ریلی کے منتظمین کو ابھی تک وزیر داخلہ کے دفتر سے کوئی تصدیق نامہ نہیں ملا۔ ریلی جموں کشمیر فورم کی جانب سے منعقد کی جا رہی ہے۔ اس ریلی میں سن 1965-1971 کی انڈیا پاک جنگوں کے دوران پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے مہاجرین کی قربانیوں کو بھی یاد کیا جائے گا۔ ایک عجیب قسم کی خاموشی بھی نظر آئی کشمیر کے اندر۔ کیا تھا؟
इतवार को जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जम्मू के पली गांव में हजारों पंचायत कारकुनों से खिताब के दौरान इस गांव को कार्बन से पाक मुल्क के पहले गांव के तौर पर पेश कर रहे थे तो कश्मीर में अजीब खामोशी थी। माजी में ऐसे हाई प्रोफाइल दौरों पर बहुत कुछ होता था। हिंदू नवाज माशी और सियासी मुतालिबात करते थे जबकि अलहदगी पसंद हड़ताल की कॉल देते थे। लेकिन रिवायत के बरअक्स इस बार ना मुजाहिरे हुए, ना मुतालिबे किए गए और ना तवक्कुआत का इजहार। इस खामोशी और बेइंतकाई की आखिर वजह क्या है? ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि मतलब पहले ये चीजें होती थी और बल्कि इसके ऊपर भी पहले हमें ये खबरें आ रही थी श्रीनगर से कि शायद कॉल दी गई है और शायद स्ट्राइक और ये चीजें, लेकिन उस तरह नहीं था। अच्छा, एक और चीज जो है बड़ी इंपॉर्टेंट, लहजा सियासी, पाकिस्तान मुखालिफ बयानिए से परहेज।